मेरे साथ निकालें सब मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 5 बाब, उसकी 43 ता 48 आयात। आइए मिलकर पढ़ेंगे। कलाम यूं फरमाता है, तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को बदों और नेकों दोनों पर चमकाता है और रास्तबाजों और नारास्तों दोनों पर मींह बरसाता है। क्योंकि अगर तुम अपने मोहब्बत रखने वालों ही से मोहब्बत रखो तो तुम्हारे लिए क्या अजर है? क्या महसूल लेने वाले भी ऐसा नहीं करते? अगर तुम फक्त अपने भाइयों ही को सलाम करो तो क्या ज्यादा करते हो? क्या गैर कौमों के लोग भी ऐसा नहीं करते? बस चाहिए कि तुम कामिल हो जैसा तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है। जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की खास बरकत हो। मेरे अजीजों, मैं समझता हूँ ये कलाम जो आज हमने पढ़ा है ये आसान नहीं है। पढ़ने के लिए हो सकता है, तिलावत करने के लिए, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में, अमली ज़िंदगी में इसको करना आसान है? क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ बुलांदा ही ना होए, जिहदे नाल साडी कोई नाराज़गी होए, क्या हम उसके लिए दुआ कर सकते हैं? ईमानदार तो कर सकते हैं, करते भी होंगे, लेकिन काम तो मुश्किल है ना। आप ये देखें, काम मुश्किल है। और यहाँ पर लिखा है, खुदावन यीशु मसीह कह रहा है कि तुम सुन चुके हो। कहाँ से सुना? सवाल है, कहाँ से सुना होगा? उन्होंने सुनिया होगा फरीसियां तो, वड्डे वड्डे मजहबी स्कॉलर्स तो, यहूदी स्कॉलर्स से सुना होगा उन्होंने, जिन्होंने खुदावन के कलाम की बातों को तोड़ मड़ोड़ के अपने ही अंदाज में पेश कर दिया होगा। आज भी बहुत हो रहा है, मैं इस तरफ जाना नहीं चाहूँगा। अपने मकसद, अपने मफाद के लिए खुदावन के कलाम का सहारा लेना। देखो जी, बाइबल च तो है लिखी है, कलाम तो है कहता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि खुदा ने वही बात की हो। तो खुदावन यीशु मसीह यहाँ पर कह रहे हैं कि तुसी बहुत सुनिया है, लेकिन मैं तानू सच दसना वा, जो हकीकत है इसके अंदर वो बताने लगा हूं। मैं सुनी सुनाई बात नहीं, जो रियलिटी है वो मैं बताऊंगा, क्योंकि मैं खुदावन का बेटा हूं। ये सारा कलाम मेरे अंदर से ही निकला है, तो मैं ही तानू सही गल समझा सकांगा ना कि दूजे। सो खुदावन यीशु मसीह कहता है, तुम सुन चुके हो, लेकिन मैं तुम्हें सही गल, सच बताता हूं, जो रियलिटी है वो बताता हूं। यहां पर खुदावन यीशु मसीह इस बात का तज़किरा कर रहा है जिसकी हमें बेहद ज़रूरत है। किस चीज़ की ज़रूरत है? क्या करने की ज़रूरत है? मोहब्बत। कि अपने पड़ोसी से ही नहीं, पड़ोसी से मुराद उन्हां लोकां नूं ही नहीं जिन्हां नूं असीं जानने आ, जिन्हां नाल साडी बहुत बनदी है, ये तो हमारे बहुत क्लोज है, हमारा मिलना जुलना बहुत है। सिर्फ उनके लिए ही नहीं ये बातें खुदावन कह रहा, सिर्फ उनसे ही नहीं, उनके लिए ही दुआ, उनकी ही फिक्र करनी नहीं है, उनसे ही मोहब्बत नहीं रखनी, उन्हां नाल भी रखनी है जिन्हां तो तानू, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਤਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਲਾਸ਼ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਭੈਣ ਨੂੰ, ਇਸ ਭਾਈ ਨੂੰ
اس نوجوان کو، اس بیٹی کو ہرٹ کیا جائے، ان کے لیے بھی دعا کرنی. یہ تعلیم یہاں پر ہمارا خداوند یسوع مسیح دے رہا ہے. یہ تعلیم ہمارا خداوند یسوع مسیح سکھا رہا ہے. کیا کہہ رہا ہے خداوند یسوع مسیح یہاں پر؟ کیا ہم گاتے ہیں چلے ہو تم خدا کے ساتھ راستہ؟ یسوع مسیح کہتا ہے میرے پیچھے آنا ہے تو کی چکنی پے گی؟ اے یہ سلیب، اے جے اج دی سلیب، اے کام کرنا، دعا کرنا اپنے ستان، اپنے گلاں کرن والے لی. جو لوگ ہمیں باتیں کرتے ہیں ان کو بھی اپنی پرسنل پریئر میں رکھنا آج بڑا مشکل ہے. میں اکثر بات کرتا ہوں، میرا بڑا بوجھ ہے نوجوانوں کے لیے. سم ٹائم ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کو دیکھتے ہیں، ہم ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں، ہم نظر انداز کر دیتے ہیں. خدا دا کلام کہتا ہے تو غیر قوماں بھی کر دیاں نے ایک دوجے نال. تسی ویکھدے ہی ہووگے ساڈے چ فرق کی ہے. ایک مسیحی بہن، ایک مسیحی بھائی کی زندگی میں کیا ڈفرنس ہونا چاہیے جو دوسری قوموں میں نہیں ہے. یہاں پر اس بات کو خداوند یسوع مسیح کر رہا ہے. صرف ان سے ہی ملنا، ان کے لیے دعا کرنا، ان سے محبت رکھنا، ان کی کیئر کرنا، سلام دعا رکھنا، اے تو دوجی قوماں بھی کر رہی ہیں. یہ کہہ رہے خداوند کلام کی بات. آپ کس رویے، کس بات سے مسیحی کہلائے جائیں گے، خداوند یہ بات کر رہا ہے. مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، پوری دنیا میں بہت اچھا تاثر پایا جاتا ہے اور مجھے اس بات پہ فخر ہے. یہ ہماری کمزوری نہیں ہے. بڑے لوگ اس بات کو کرتے ہیں کہ مسیحی قوم جو ہے نا وہ جھگڑالو قوم نہیں، لڑدی نہیں ہے. نہ اس ساڈی ہسٹری انج دی ہے. ہمارے خداوند نے تو صلیب پر جان دے رہا تھا اور کہہ رہا تھا ان کو معاف کر دے. کانٹوں کا تاج کوڑے منہ پر تھوکا جا رہا تھا، ان کو معاف کر. بائبل میں ہمیں بے شمار ہستیاں مل جاتی ہیں جنہوں نے اس کو فالو کیا ہے. محبت کون سی؟ سب سے پہلی بات کہ محبت کون سی جس کا یہاں پر ذکر ہے کہ ایک دوسرے سے کیا رکھو؟ محبت رکھو. کون سی محبت ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کون سی محبت ہے. محبت یہ ہے جو مسیح جس کا ذکر کر رہا ہے کہ مقدس یوسف قید میں تھا، بھائیوں نے اتنا برا سلوک کیا، خداوند نے سرفراز کر دیا، بادشاہ بن گیا اور اس نے اپنے بھائیوں کو گلے لگا لیا. یہ ہے خدا کی محبت. محبت یہ ہے کہ نہمیہ نبی بادشاہ کا سب سے خاص، بادشاہ کا سب سے قریب شخص، اس کی باتیں سنتا تھا بادشاہ، اس سے مشورے بھی لیتا ہی ہوگا، بڑا خاص، لیکن وہ کہتا ہے مجھے اپنے لوگوں میں جانا ہے اور ان کی مدد کرنی ہے. یہ ہے محبت. یہ خداوند کی محبت ہے جو ہمیں بائبل میں پائی جانے والی ہستیوں میں نظر آتی ہے. ہمارے خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی، جنہوں نے کیل لگائے، سر پر کانٹوں کا تاج پہنایا، منہ پر تھوکا، جاتے وقت کہا ان کو معاف کر دے. یہ ہے خداوند یسوع مسیح کی محبت جس کے بارے میں خداوند کہتا ہے کہ صرف اونا لی نہیں جڑے ساڈے بہت کلوز، آنا جانا بہت ہے، اے اچھے ہی بہت نے، اے فیملی بہت ٹھیک ہے. یہ ہمارے ٹائپ کے لوگ ہیں، جیسے ہم روحانی ہیں یہ بھی روحانی ہے، اسی منہ ہی نہیں لاندے انہاں نو جڑے. خداوند یسوع مسیح کہتا ہے یہ نہیں ہے محبت، ایدہ تے کوئی اجر ہی نہیں ہے. یہاں کلام کہہ رہا ہے، میرے منہ کی بات نہیں ہے، ایدہ کوئی اجر نہیں ہے، یہ تے سارے کر رہے ہیں. آپ کیا ڈیفرنٹ چیز کر رہے ہیں؟ آج چلڈرن چیپل جو آپ نے قدم اٹھایا ہے، یہ ہے مسیح کی محبت جو خدا سے دور ہے، جو خدا کے قریب نہیں ہے، اور آپ کو اس کا کوئی بھی آپ کو لالچ نہیں ہے کہ ہمیں اس بات سے کیا مل جائے گا، لیکن آپ ان لوگوں کو کھینچ کر خداوند کے گھر میں لا رہے ہیں. یہ ہے مسیح کی محبت. یہ ہے جو خداوند بات کر رہا ہے یہاں پر. یسوع مسیح نے کہا مجھے دیکھو محبت کرتے. میں سول لینے والوں کا ذکر آیا ہے کہ اس لیے ذکر ہوتا ہے کہ جب سکے آندے سی نا تے
ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਦੀ ਹੋ ਕੇ कोई एंट्री नहीं। जैसे हमारे टूल टैक्स पे कितने टैक्स ने, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ सही ठीक ठाक टैक्स देंदा है, वक्त ते देंदा है, कहंदा मैं भाई, गवर्नमेंट भी उसको कहती है ये हमारा बहुत अहम शहरी है। लेकिन ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰੇ ਥੋੜੇ ਮਾੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੀਟਰ ਵੀ ਲੱਥੇ ਜਾਂਦੇ। ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਤੇ ਕਰ ਹੀ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਤਾਲੁਕ, ਅਸੀਂ ਫੇਵਰ ਕਰੀਏ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਫੇਵਰ ਕਰੀ, ਇਹ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਣੀ ਹੈ, लेकिन मोहब्बत उनको करनी है जो इस वक्त गुनाह में है, और आप उनकी बाजू खींचकर अपने खुदावंद यीशु मसीह के पास ले आए। ये है मसीह की मोहब्बत। ये बात मसीह कर रहा है कलाम के अंदर। जो काम पैगंबरों ने किया, नबियों ने किया, बिना किसी लालच के, कटने का डर, लेकिन फिर भी खुदावंद का पैगाम देना है। जाकर देखें, जब आप पढ़ेंगे उन नबियों की जिंदगी, यर्मिया नबी, यसाया नबी, एलिया नबी, लगे ने पिछे फड़न ले, रोक लो इन्हों, मार दो इन्हों। क्या है बात कि खुदावन ने कहा है और हमने ये हुक्म देना है। ये है मसीह की मोहब्बत। मोजिस की जिंदगी में नजर आती है, जब खुदावन जिंदगी में आ जाता है तो दिल फिर खुदावन की मोहब्बत से भर जाते हैं। बादशाह छोड़ दी, महल छोड़ दिया, क्या करना है? खुदावन के लोगों को गुलामी से आजाद कराना है। ये है मसीह की मोहब्बत। पूरी बाइबल में खुदावन की मोहब्बत भरी हुई है। क्या करना है या खुदावन खुद बता रहा है कि छाड़ दो सुनी सुनाई गल्लां, मैं तुहानूं दसदा मोहब्बत की है। और फिर खुदावन यीशु मसीह क्या कहता है? ऐ सारी गल्लां जो करोगे ना, फिर की ठहरोगे? क्या ठहरोगे? खुदा के बेटे ठहरोगे, बेटियां ठहरोगे। लेकिन ऐ नहीं करोगे तो फिर ज़ाहिर बात, अगर कोई बात की जा रही है उसका कोई नेगेटिव भी तो होगा ना। यस से थे हाँ थे, तो इसका भी यही है ना, उन्हें क्या ठहरोगे, जो नहीं करोगे तो फिर। आज कलीसिया हमें ज़रूरत है, हम अपने इर्द गिर्द के माहौल को देखें तो हमें ये मसीह की मोहब्बत नज़र नहीं आती। हम एक ऐसे दौर की तरफ जा रहे हैं जो प्राइवेसी और सेल्फिशनेस से भरा हुआ है। मैं अक्सर ये बात अपने पापा से सुनता हूं कि जो पहले होंगे सन, जो मैनू बंद ने यार इन्ना टब्बर इकट्ठे बहना, आज हम लोग बड़ी तेजी से सेल्फिशनेस की तरफ जा रहे हैं, प्राइवेसी की तरफ जा रहे हैं। वड्डियां तो छड़ दो, एडे एडे बच्चे प्राइवेसियां मांगते हैं। कितना ज़रूरी है हमारे अंदर ये बातें आ जाएं कि उन्हां नाल भी मोहब्बत करो, उन्हां लई भी दुआ करो, उन्हां दी भी फिक्र करो जिन्हां नूं तुसीं पसंद नहीं करते, जिनसे आपके रिलेशनशिप नहीं है। यहाँ पर मुंदरी चौक से यहाँ पर आए या इस तरफ चले जाएं, हमें बेशुमार ऐसी रूहें नजर आएंगी जो भी इस मोहब्बत से वाकिफ नहीं है। कहाँ पर खड़े हैं हम, क्या हम किधर खड़े हैं? मेरे अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहूँगा, बड़ी ज़रूरत है कि हमारे दिलों से एक दूसरे के लिए सारी बातें ख़त्म हो जाएं। चाहे कोई नौजवान दूर है, चाहे कोई मेरी बहन खुदा से दूर है, और हम उससे खींच कर खुदावन के करीब ले आए। एक होने की, यूनिटी होने की कितनी ज़रूरत है। ये यीशु मसीह यही उनको सिखा रहा है। उस दौर में भी क्या होता था? सामरी नहीं चंगे, सारे एक ही सन, लेकिन सामरी नहीं ठीक, इन्हां दे महल्लियां च नहीं जाना, इन्हां नूं नहीं मिलना, ये तो इंज ने, ये तो उन्हें, यीशु उन्हां नूं कह रहा जे। आप इसकी तफसीरें पढ़ के देख लेंगे, यीशु उनको कह रहा है, क्योंकि उन्हां दे भी बड़े क्लैशिज होंदे सन, अज भी साडे होणगे। ए महल्ले चों नहीं लंघना, इत्थे बड़े ही नशई ने, इत्थे नहीं जाना, इत्थे ते 24 घंटे रश। ठीक है, ये है प्रॉब्लम, लेकिन हमें उन्हें बदलना है, हमें इसका हल निकालना है। मुश्किल प्रॉब्लम को देखकर मुंह नहीं मोड़ना, हमने देखना है हम क्या कर सकते हैं। हम इनको दावत दे सकते हैं, क्या हम इनके लिए दुआ कर सकते हैं? क्या मैं खुदावन से पूछ सकती हूँ, खुदावन क्या मैं पूछ सकता हूँ, खुदावन क्या मैं करूँ? खुदावंद आपको कहेगा कर, क्योंकि मेरा कलाम कहता है तुझे करना पड़ेगा, तुझे अपनी जिंदगी नहीं जीनी।
آج کل تو ویسے ہی زندگیاں جیسے جیسے دور تیزی سے جاتا جا رہا ہے، کوئی 60 65 حد 70 تو اتنے چلا جائے تو گرنا شروع کر دینا آج کل. یہ لائف ہے ہماری. کسی کی 15 سال اور ہوگی، کسی کی 30 ہوگی، کسی کی 40 ہوگی، لیکن ایک زندگی ہے جڑی نہ 30 ہوئے گی تو نہ 40 تو نہ 60. وہ ہمیشہ کی زندگی ہے اور وہ ان کو ہی ملے گی جو خداوند یسوع مسیح کے کلام کی منادی اور روحوں کو جیت کر خداوند کے قریب لے آتے ہیں. ہاللیلویہ. یہاں پر خداوند یہی کہہ رہا ہے، نکل آؤ ذات شو باہر آئیون، چھڑ دو فیوریٹزم، چھڑ دو انہاں چیزانو. سارے لوگ جڑے نے میں ہر ایک سے پیار کرتا ہوں، جو مجھ سے دور ہے میں اس کو بھی پیار کرتا ہوں. میری محبت دیکھ لو کہ روز صبح سورج نکلتا جے تو میں کدی یہ نہیں کیا ادھر نہیں کڈنا، اتنے تو مینوں پسند نہیں کرتے. ان پر بھی سورج نکلتا ہے جو بتوں کو پوجتے ہیں، جو مانتے نہیں ہیں، جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یسوع بھی تھا. ان پر بھی سورج چمکتا ہے جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ انسان جڑا سی نا وہ باندر تو ہی بن گیا. باندر سی وہ انج ہو گیا وہ بند. میرا تو ان سے ایک ہی سوال ہوتا ہے کہ جی ادو باندر بدل گئے تو اج کیوں نہیں بدل رہے باندر؟ اج بھی تو ہے نا باندر، وہ کیوں نہیں ہن تیزی نال بدل دے؟ کہ ایک ہی باندر نے بدلنا سی، کہ ایک ہی باندر نے بدلنا سی تو وہ ساری نسل دوجے باندر کتنے نے؟ تو جی ادو بدلتے پے سن تو پھر اج کیوں نہیں باندر چینج ہو رہے؟ لیکن خداوند کہتا ہے میں ان پر بھی بارش ہونا تو بھی ہوندی، میرے فروٹس وہ بھی کھاتے ہیں، میں نے جو دنیا کی برکتیں وہ بھی انجوائے کرتے ہیں. دیکھو میری محبت، میرا دل دیکھو، اور اگر تم میرے جیسے بننا چاہتے ہو تو تمہارے دل بھی اپنے خداوند یسوع جیسے ہو جانے چاہیے. پھر تمہیں بھی یسوع جیسا نظر آنا پڑے گا. صرف مسیح کہلانے سے بات نہیں بنتی، یسوع آپ کے اندر نظر آنا چاہیے. اے گل جدو سنی نا شاگرداں نے، آپ کو میں بتاؤں اس تو بعد سارے نے سلیب ہی لئی ہے تو گردناں ہی کٹائیاں نے، پر یسوع مسیح دا کام نہیں چھڈیا. پولوس کا بھی سر قلم، پطرس کو سلیب، کسی کو زہر، کسی کی چمڑی کھیڑی جا رہی ہے، لیکن ان کے لبوں پر ایک ہی نام تھا، خداوند یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے اور وہی زندہ خدا ہے. ہاللیلویہ. میں آپ کو انکریج کروں گا، میں آپ کو آج انکریج کرنا چاہوں گا. ہمارا مشن بہت بڑا ہے، چھوٹا نہیں ہے. ہم نے جانا ہے، کام کرنا ہے خداوند کا. میں چاہوں گا ہر شخص منسٹری ورک میں شامل ہو، ہر شخص. آج جب خداوند یسوع مسیح، ہمیں کیا پتا کل ہی آ جائے، وہ پوچھے گا تیرا کنٹریبیوشن کیا ہے میرے کام میں، تو نے کیا کیا ہے؟ کیا تو نے صرف اپنی جاب، اپنی سٹڈی، اپنی دنیاوی زندگی کو تو نہیں کہہ دیا آج میں نہیں چرچ جا سکتا میرے ایگزام چل رہے ہیں؟ وہ 2-3 گھنٹے چ کیڑی ایسی پڑھائی ہے جڑی رک جانی ہے؟ میں نہیں جا سکتا، آج میں بہت تھکیا، سارا دن جاب ادھر ادھر کر کے مسین ہوا تو سنگے سی. سوال ہے میرا. یسوع کہے گا اچھا باجی تو حالے بھی بہت تھکی ہے، وہ اتنے جا کے بہ جا، میں نہیں تینوں جاندا، ریسٹ کر. ہوں تو اسی چلے آسمان تے تو میرا ویر تے تو میری بہن اتنے ہوں لائف ٹائم ریسٹ کر. ہوں تینوں کوئی نہیں کہے گا اٹھ جا چرچ جانا ہی، ہوں نہیں تینوں کوئی کہے گا اج جمعہ ہی، ہوں نہیں تینوں کوئی کہے گا زندگیاں خداوند نو دینیاں نے، ہوں تو ریسٹ کر بس. ہوں سارے بیزی لوگ تیرے نال ہی نے تے جننے خداوند دے ویلے نے اڈ کے خداوند دے نال. ہاللیلویہ. دنیا دے بیزی لوگ ایتھے تے مسیح دے ویلے اسماناں تے بادشاہیاں چ. اسی تے بھائی مسیح دے بہت ویلے ہاں، ساڈے کول تے بہت ٹائم ہے. میں صبح 8 بجے سیمنری جاتا ہوں، میری 5 بجے تک کلاسز ہیں، سارا دن کلام ہی پڑھی دا ہے، گھر آئی دا ہے، اس تو بعد اسائنمنٹس ہوندیاں نے، پھر بائبل کھول لی دی ہے. میں ایک دفعہ بات بتا رہا تھا، میں نے اپنے ٹیچر کو بائبل دی، میرے سارے نوٹس سارے نیچے، میری بڑی مجھے بڑا اچھا لگتا ہے مسیح کے لیے لکھنا، تو مجھے اس نے اپریشیٹ کیا میرے ٹیچر نے. پہلے تو نے کہا یار تو میرے تو بڑا پروفیسر بن گیا.
फिर उसने मुझे अप्रिशिएट किया, कहता अमन वेरी गुड, ए तो लिखिया ये कुछ तो मसीली आप लिख लीए, ए तो लिख गए ने, ए तो पढ़ना ही है। लेकिन मैं आपको कहूँगा कुछ करना है खुदावन के लिए। खुदावन चाहता है कि आप उसके मिनिस्ट्री वर्क में शामिल हों, कुछ तो करें, कुछ ना कुछ। यूथ फेलोशिप में जो लड़के हैं, खुदावन वहाँ उनका कंट्रीब्यूशन चाहता है। जो मेरी बेटियां हैं, खुदावन उनका गर्ल्स की यूथ फेलोशिप में इन्ने राह खोल छड्डने खुदावन दे, उन ते एवें नहीं कह सकते तवार ने खुदावन ने कहना ते मंगल नूं कित्थे सा, फ्राइडे को किधर था, पूरा हफ्ता ही टाइम नहीं तेरे कोल, चल फिर आज मेरे कोल भी तेरे लिए टाइम नहीं, उत्थे हो जा। ये सच बातें आज मैं आपके साथ कर रहा हूं। मैं आपको इनकरेज करूंगा, हमने मिनिस्ट्री वर्क में शामिल, खुदा दे खादमत ने तो करना ही है। मैंने जैसे पहले बात की थे, खुदा दे वेले हैं, असी तो करना ही है। लेकिन मैं उनसे दरख्वास्त कर रहा हूँ जो बहुत बिजी हैं, जो बहुत मसरूफ़ हैं, थोड़ा सा खुदावन के लिए वेले होकर, थोड़ा सा खुदावन के लिए इजी होकर देखें। खुदावन आपको आसमान की बादशाही में सबसे ज़्यादा बिजी कर देगा। हालेलुया। तूने ये भी जिम्मेदारी संभालनी है, तूने ये भी करना है, तूने ये भी करना है। फिर हम कहेंगे खुदावन यस, थैंक यू। आप तैयार हैं काम करने के लिए, उस मोहब्बत के लिए जो आज हमने कलाम में से सीखी है। तो फिर मैं आपको आज मुबारकबाद भी देता हूँ, आप खुदावन के बेटे बेटियां हैं, ऑलरेडी हैं, और खुदावन जब आएगा यकीनन आप बादलों पे उड़कर खुदावन का इस्तकबाल करेंगे। हालेलुया। मैं चाहूँगा चंद लम्हों के लिए पूरी डेडिकेशन के साथ, मेरी आदत नहीं है, मैं हमेशा ही, मैं जहाँ भी मुझे बुलाते भी हैं, मैंने कभी नहीं कहा उठ जो उठ, मेरी आदत नहीं, ये इसका कोई अजर नहीं है। कह के उठाया तो की, उठना दिल से है, काम वो जड़ा दिल तो है, ਉਹਦੇ ਚ बरकत पैंदी है। खुद डेडिकेशन से उठना है। खुदावन मैं अपने आप को पेश करती हूँ, मैं तुझे क्या दे सकती हूँ, मैं कितनी जिंदगियां तेरे लिए जीत सकती हूँ, मैं तेरे लिए कैसे मिनिस्ट्री वर्क में शामिल हो सकती हूँ। तो मुझे आज कलाम कर, पाक रूह से पूछे, मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ खुदा का रूह आपको अभी इसी वक्त गाइड करेगा। अपनी डेडिकेशन से जितने लोग चाहते हैं खड़े हो जाए। पाक रूह के दरिया में, कहे पाक रूह मुझे छू, हम डूब जाएंगे, तू प्यार हमारा है, दिलदार हमारा है। हालेलुया। तू प्यार हमारा है, दिलदार हमारा है, हम तुझ में खो जाएंगे। पाक रूह के दरिया में हम डूब जाएंगे, पाक रूह के दरिया में हम डूब जाए। कहीं पाक रूह आज मुझसे बोल, हम तेरी कुदरत को चाहते हैं खुदावन, हम तेरे मसा को चाहते हैं खुदावन, हम पाक रूह की हजूरी को चाहते हैं। तू अजीब मशीर खुदाए कादर है, तेरा नाम जलाली है, तेरा नाम निराला है। हालेलुया। जीने का सलीका यीशु तूने ही सिखाया है, जीने का सलीका यीशु तूने ही सिखाया है, जिंदगी को मेरी यीशु तूने ही संवारा है, जिंदगी को मेरी यीशु तूने ही संवारा है। पाक रूह के दरिया में, हालेलुया, हम डूब जाएंगे, पाक रूह के दरिया में हम डूब जा। तू प्यार हमारा है, दिलदार हमारा है, तू प्यार। हालेलुया, प्रेज़ जीसस। ओ दिलदार
دلدار ہمارا